यूसुफ साहब और शाहगंज मार्केट के जितने भी ज़िम्मेदारान हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग यहाँ पर आए। शाहगंज मार्केट का जब भी जिक्र होता है तो उसमें दो चेहरे सामने आ जाते हैं। वो एक चेहरा जब पूरी मार्केट जली हुई थी और एक दूसरा चेहरा जो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की दुआओं की वजह से दोबारा वहाँ पर जो खड़ा किया गया तो वो सुहाना चेहरा याद आ जाता है और आपका चेहरा भी बार बार याद आता है। मैं आप लोगों का शुक्रिया इसलिए भी अदा करना चाहता हूँ कि ये आप लोगों की ही हिम्मत है और आप लोगों की ही जो ताकत है जो मुझे ताकत देती है कि आप लड़ते रहो इम्तियाज़ भाई, हम लोग आपके साथ हैं। तो ये एक ऐसा जज्बा है और ऐसा जोश है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर मुझे अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि इम्तियाज़ भाई हम जीतेंगे क्या, आप क्यों इलेक्शन लड़ रहे हैं, हमारे पास आंकड़े हैं क्या। अभी कुछ देर पहले मेरे पास एक साहब आए और उन्होंने कहा कि देखिए साहब वो कांग्रेस वाले एक मुस्लिम कैंडिडेट को उतार रहे हैं, उनको मिलने वाला है तो आप मत लड़िए। तो मैंने उनको जवाब दिया है इज़्ज़त का और ज़िल्लत का देने वाला खुदा है। हम अगर हमारे हिस्से में अगर जीत लिखी है तो दुनिया की पूरी ताकत भी लग जाए तो कोई हमें हरा नहीं सकता। हम ये सोच के साथ आगे बढ़ रहे हैं। मैं आपको एक बात साफ तरीके से कहना चाहता हूँ कि देखिए पिछले 40 साल मतलब यहाँ पर इतने ऐसे नौजवान होंगे जिनकी उम्र भी नहीं होंगी जब उन्हें मालूम पड़ा होगा कि हमारा भी कोई खासदार यहाँ पर हुआ करता था। उसमें 40 साल हो गए हैं काजी सलीम साहब को यहाँ पर इलेक्ट हुए। बुज़ुर्ग लोग तो जानते ही होंगे कि आज 40 साल के बाद अगर ये मौका मिला है और लोग अगर ये कह रहे हैं कि नहीं हमने लड़ना ही नहीं चाहिए, तो ये वो लोग हैं जो 2014 के अंदर जब मैंने इलेक्शन लड़ने का फ़ैसला किया था तो ये मुझे बार बार बताते थे, समझाते थे और ये जताने की कोशिश करते थे कि साहब सियासत हम चलाते हैं इस शहर की, आप कितनी भी कोशिश कर ले, आप पूरी ताकत लगा ले, असद साहब को बुला ले, यहाँ पर जमकर घर घर जाकर प्रचार भी अगर कर ले तो आपको 10,000 से ज़्यादा वोट नहीं मिलने वाले हैं। इलेक्शन के भांगन में पड़िए मत, यहाँ से तो कोई जीत कर नहीं आता है और खुसूसन तो मुसलमानों ने भूल जाना चाहिए। हमने ये कहा था कि हम जीत और हार का जो भी फैसला है अपने रब पर छोड़ेंगे। हम मेहनत करेंगे, कोशिश करेंगे और अगर आप ये कहेंगे कि हमें कोशिश ही नहीं करना चाहिए तो मैं उनसे ये बात कहना चाहता हूँ कि मंजिल मिले ना मिले ये तो मुक़द्दर की बात है, लेकिन हम कोशिश भी ना करें ये गलत बात है। आज हम कोशिश कर रहे हैं, इंशाल्लाह अगर हमारे मुक़द्दर में अगर जीत लिखी होगी और मुझे पूरा यकीन है कि जो नौजवान लड़कों का जज्बा और जोश मैं देखता हूँ, जो हमारे बुज़ुर्गों की दुआएं मैं देखता हूँ। मैं अभी एक शादी में गया था तो वहाँ पर एक साहब आए और उन्होंने आकर मुझसे कहा कि इम्तियाज़ भाई आपके लिए मैंने 2 रोज़े मांगे हैं। तो ये अगर जज्बा है तो इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे और कोशिश करके हमें पूरा यकीन है कि आज 2014 और 2019 के अंदर ये फ़र्क है कि 2014 में जब हम उतरे थे मैदान के अंदर तो मजलिस एक सिर्फ इतना बोलना बाकी रह गया था कि ये दहशतगर्द संगठन है, ये आतंकी संगठन है, यहाँ तक बोलना बाकी रह गया था। 2014 और 2019 के अंदर फ़र्क ये है कि आज अकेले ये इलेक्शन नहीं लड़ रहे, हम सिर्फ अकेले मुसलमान ये इलेक्शन नहीं लड़ रहे हैं, ऐसे लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं जो हमारे हमारा दलित भाई पूरी हमारी ताकत के साथ खड़ा हुआ है, बहुजन समाज हमारे साथ पूरी ताकत लगाकर खड़ा हुआ है। तो ये मुमकिन कैसे हुआ है, ये क्यों हुआ है कि आज दूसरे कौम के लोग भी हमारे साथ खड़े हुए हैं। तो इसलिए खड़े हुए हैं कि उन्होंने समझा है, उन्होंने जाना है कि हम सिर्फ ज़बानी खर्च नहीं करते हैं। इनके ऊपर जब मुसीबत आई, आप लोगों के ऊपर जब मुसीबत आई तो वो मुसीबत अकेले आपकी नहीं थी, वो मुसीबत हमारी भी थी। इस वजह से हमने कंधे से कंधा लगाकर आप लोगों के साथ खड़े हुए हैं। और आज गैर कौम के इतने सारे लोग अगर हमारे साथ जुड़े हैं तो वो सिर्फ इसलिए जुड़े हैं कि हमने अखलाक के ज़रिए, हमने अपनी तहज़ीब के ज़रिए उनका दिल जीतने का काम किए है। ये एक फ़र्क है कि आज 2019 के अंदर अगर ये हम इलेक्शन लड़ रहे हैं, मुझे मालूम है अगले 1-2 दिन के अंदर आपको पता चलेगा कि कैसी साजिश यहाँ पर रची जा रही है, कैसा एक षड्यंत्र रचा जा रहा है। मकसद ये नहीं है कि वो जीतना चाहते हैं, मकसद यही है और इसीलिए यहाँ पर भिजाया जा रहा है
کہ یہاں پر امتیاز جلیل نے جیتنا نہیں چاہیے، لیکن ہم اتنا یقین رکھتے ہیں کہ اورنگ آباد کی عوام جس کے ساتھ رہے اور آپ لوگوں کے جو ایک جذبہ ہم دیکھ رہے ہیں اس سے ہمیں پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ 23 تاریخ کے دن اس شہر کے اندر ایک ایسا ماحول تیار ہوگا جو شاید 40 سال پہلے اورنگ آباد نے دیکھا تھا، اور 23 مئی کے دن جب نتیجے آئیں گے تو اس کے بعد آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ عوام کس کے ساتھ کھڑی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں اور میرا بڑا پختہ یقین ہے اس بات کے اوپر کہ اگر میری نیت صاف ہے تو انشاءاللہ اللہ راستے ضرور بنائے گا۔ امتیاز بھائی تم آگے بڑھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ امتیاز بھائی تم آگے بڑھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ دیکھو دیکھو کون آیا ہے۔ میں اسی یقین کی بنیاد کے اوپر میں نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ بس آپ لوگوں سے اتنی التجا کرنا چاہوں گا کہ یہ الیکشن کسی ایم پی کا الیکشن ہے اور امتیاز جلیل الیکشن لڑ رہے ہیں ایسا نہیں ہے، یہ آپ کے زندگی سے بھی تعلق رکھنے والا الیکشن ہے، یہ میری زندگی سے بھی تعلق رکھنے والا الیکشن ہے۔ یہ الیکشن ایسا ہے کہ جہاں آپ کے مذہب سے تعلق رکھتا ہے، ہم سیاست کو اب مذہب سے جوڑ کر دیکھنا ضروری ہو گیا ہے، کیونکہ مذہب کے بھی فیصلے اب سیاست کے ذریعے کیے جا رہے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر بھی کیے جا رہے ہیں۔ اسی لیے آپ لوگ یہ سمجھ لیجئے گا کہ اکیلا میں امتیاز جلیل نہیں ہوں، جیسا ابھی ہمارے دو بھائی بیٹھے ہیں وہ ٹی شرٹ پہن کر انہوں نے اس کے اوپر لکھا ہے کہ میرا نام امتیاز جلیل ہے، یہاں جتنے بھی لوگ موجود ہیں یہاں سب اپنا نام اگلے 20 دنوں تک کے لیے امتیاز جلیل رکھ لیجیے گا، تب جا کر ہم اپنی منزل کو حاصل کر سکیں گے، اپنی منزل کو پا سکیں گے۔ میں اگر دن رات بھی اگر محنت کر لوں گا تو میں ان گاؤں تک نہیں پہنچوں گا، چھوٹے چھوٹے کھیڑے قصبوں تک نہیں پہنچ پاؤں گا، لیکن اگر لوگ یہ سمجھیں گے کہ ہاں نہیں امتیاز جلیل کے آنے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود امتیاز جلیل بن کر کام کروں گا، تو انشاءاللہ ہماری منزل بہت آسان ہو جائے گی، ہم اس منزل تک پہنچ سکیں گے۔ بس آپ لوگوں سے اتنی دعا میں یہ گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ کئی مرتبہ اپنی دکانیں اپنے کاروبار بند کرتے ہیں، کل میں چاہوں گا کہ اگر کچھ گھنٹے کے لیے آپ اپنا کاروبار بند کریں اور اپنی طاقت دکھائیں، یہ طاقت ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر ہم جیت حاصل کر سکیں گے۔ 2-3 گھنٹے آپ کے ہمارے لیے کیا معنی رکھتے ہیں اور آپ کے لیے کیا معنی رکھتے ہیں۔ جتنے بھی لوگ اس چناوی میدان میں اترے ہیں، کل ہم سڑک کے اوپر اتر کر آدھے لوگوں کو تو وہیں پر ختم کر دینا چاہتے ہیں۔ اسی لیے اگر چند گھنٹوں کے لیے اگر آپ لوگ اپنے کاروبار کا اپنے کام کا تھوڑا سا اگر قربانی دے کر کل 10:30 بجے بھڑکل گیٹ سے ہم لوگ نکلیں گے، لیکن بھڑکل گیٹ پہنچنے سے پہلے انشاءاللہ ہماری یہ ہے کہ ہم لوگ جامع مسجد میں جا کر 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کریں گے کہ اللہ نے آج یہ دن دکھایا ہے، اور اس کے بعد پھر بھڑکل گیٹ سے ہے تو ایک بہت بڑا انشاءاللہ ایک جلوس نکلیں گا، اس میں میری خواہش ہے کہ آپ بھی رہے اس کے عالیشان۔ تو آپ سب سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں۔ میں آپ سے دوسری بات یہ کہنا چاہتا ہوں، ان آنکڑوں کے جھنجٹ میں پڑیے مت۔ بہت سارے لوگ آ کر آپ کو گیان بانٹنا چاہیں گے کہ اگر امتیاز جلیل کھڑے رہے تو ایسا ہونے والا ہے، اس کو فائدہ ہونے والا ہے، اس کو فائدہ ہونے والا ہے۔ 27 سال تک اس شہر کا آمدار شیو سینا کا ہوا کرتا تھا۔ ہم نے ہمت کرے، آپ لوگوں کی طاقت تھی، آپ لوگوں کی دعائیں تھی، تو 27 سالوں کے بعد ہم نے شیو سینا کے اس جھنڈے کو اکھاڑ کر پھینکا تھا اور ہمارا ہرا جھنڈا ہم نے لہرایا۔ یہ یقین ہمارا اس وجہ سے ہے کہ یہاں پر ہم جو جوش نوجوانوں کے اندر دیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ یہی جوش اگر 23 تاریخ تک آپ لوگ برقرار رکھیں تو یقین مانیے کہ 40 سالوں کے بعد آپ کا لوگ کہیں گے کہ قاضی سلیم صاحب کے بعد اورنگ آباد کا خاصدار امتیاز جلیل رہیں گا۔ چلو ماما آگے جاؤ، چلو